अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का किस्सा ये तो आम है, हर किसी ने सुना हुआ है, लेकिन हर किसी के लिए ये जानना भी ज़रूरी है। कुछ लोग ऐसे भी हैं जिन्हें ये किस्से के बारे में नहीं पता कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को दरियाए नील में क्यों दफन किया गया था, कि उनकी कब्र उनको वहाँ पर क्यों दफनाया गया था। तो आज की इस वीडियो में हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के के बारे में बात करेंगे, जिसका ज़िक्र कुरान मजीद में भी, फुरकान हमीद में भी अल्लाह पाक की ज़ात ने किया है। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम किन-किन तकलीफ़ों से गुज़र कर मिस्र के बादशाह उनको नसीब हुई। उनकी इस आयत के ज़रिए अल्लाह पाक ने ये हम जैसे इंसानों को ये दिखाया है कि वो रब्बे कादिर है, वो हर चीज़ पर कादिर है। वो जिसे चाहे, वो जो चाहे अता कर सकता है। एक बिकते हुए इंसान को, कुएँ में गिरे हुए इंसान को उन्होंने अल्लाह पाक की ज़ात ने मिस्र का बादशाह बनाया। तो आज हम हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में बात करेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त करूँगी कि वीडियो को एंड तक देखा करें, चैनल को सब्सक्राइब किया करें, वीडियो को लाइक किया करें, कमेंट्स और शेयर किया करें। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम मिस्र में जब पहुँचे, ये तो सबको पता है कि उनके भाइयों ने उन्हें कुएँ में गिरा दिया था और कुएँ से जिसने निकाला, उन्होंने निकाल कर मिस्र के बाज़ार में लेकर जाकर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को बेच दिया था। और जब वहाँ पर उनके बाबा जान के इलाके में जब अनाज का कोहरान मचा, अनाज नहीं मिल रहा था, तो उनके 11 के 11 भाई मिस्र पहुँचे, क्योंकि सिर्फ अनाज वहीं पर मुयस्सर था। जब वो अनाज के लिए मिस्र पहुँचे, तो मिस्र पहुँचकर जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाइयों को देखा, बिन्यामीन को, यहूदा जो उनका भाई था, उन सबको देखा, तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जब वो खत पढ़ा, जो एक लिस्ट थी जिनमें उनका नाम था, तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने पहले से ही लोगों को फरमा दिया था कि इनसे उनकी रकम वैसे ना ली जाए, रकम ना ली जाए, तो उनको गंदुम भी मुहैया कर दी जाए, क्योंकि उनके पास इतनी रकम नहीं थी। तो जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उनको अपने पास बुलाया, तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने बिन्यामीन जो उनके छोटे भाई थे, उनको अपने पास रख लिया और एक चोरी का इल्ज़ाम लगाकर बिन्यामीन जो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई थे, उनको तो पहले से ही मालूम हो चुका था कि वो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम हैं, जो बचपन में उनसे बिछड़ गए थे, जिन्होंने भाइयों ने उनको मरा हुआ दरियाफ्त कर दिया था। और हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम की उनकी याद में रो-रो कर आँखों की रोशनी जो है वो बिल्कुल जा चुकी थी। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की से बहुत मोहब्बत थी हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम को। मोहब्बत हर माँ-बाप को अपनी हर एक औलाद से होती है, लेकिन कुछ बच्चे होते हैं जो माँ-बाप के बहुत करीब होते हैं, जो बहुत प्यारे होते हैं। तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम को बहुत प्यारे थे। तो जब हज़रत बिन्यामीन को उन्होंने वहाँ पर रख लिया, तो उनके भाई वापस लौट गए, लेकिन उनका एक भाई वहीं पर रुक गया। और जब वो भाई वापस गए, तो हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम ने हज़रत बिन्यामीन की जुदाई बर्दाश्त नहीं कर सके और वो बहुत रोए, और उन्होंने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को एक ख़त लिखा और ख़त देकर अपने बेटे को भेजा। जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने वो ख़त पढ़ा अपने बाबा जान का, तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम बहुत रोए और रोते हुए फिर अपने भाइयों को उन्होंने बताया कि मैं यूसुफ हूँ, वो यूसुफ जिसे तुम लोगों ने कुएँ में फेंक दिया था और मरा हुआ साबित कर दिया था, मैं वही यूसुफ हूँ। तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपना एक कुर्ता मुबारक अपने भाइयों को दिया और कहा कि ये ले जाओ और मेरे बाबा जान को देना। उनकी जो आँखों की बीनाई है, जो नूर है उनकी आँखों का, वो वापस आ जाएगा जब वो ये कुर्ते को बोसा देंगे या अपनी आँखों के साथ लगाएँगे। तो उनके एक भाई थे यहूदा, उन्होंने कहा कि ये कुर्ता मैं लेकर जाऊँगा, क्योंकि जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वफ़ात पा जाने का, कुएँ में गिरकर मर जाने की बात थी, तो वो भी उन्होंने ही हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम को बताई थी। तो आज इनके ज़िंदा होने की खबर भी मैं ही लेकर जाऊँगा। जब वो वहाँ पर पहुँचे, तो अभी वो कुछ दूरी पर ही थे, तो हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम अपने पोते-पोतियों के साथ बैठे हुए थे। तो उन्होंने ये कहा कि अगर तुम लोग ये ना कहो कि बूढ़ा सठिया गया है या बूढ़ा पागल हो गया है, तो मैं तुम लोगों से एक बात कहूँ, मुझे यूसुफ की खुशबू आ रही है। तो उन्होंने कहा, कहाँ यूसुफ और कहाँ उसकी खुशबू?
تو جب ان کے بھائی یہودا حضرت یعقوب علیہ السلام کے پاس پہنچے اور ان کو ان کا کرتا دیا اور انہوں نے وہ سونگھا اور اپنے چہرے پہ لگایا تو ان کی آنکھوں کی روشنی واپس آ گئی۔ تو وہ انہوں نے حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائی کو کہا تھا کہ تم اپنے پورے خاندان کے ساتھ اور جتنے بھی لوگ ہیں ان کے ساتھ یہاں پر منتقل ہو جاؤ، یہاں پر سب جیسے اب کہتے ہیں کہ شفٹ ہو جاؤ، یہاں پر آ جاؤ۔ تو وہ سارے مصر جانے کی تیاری کے لیے سب کو تیار کرنے کے لیے حضرت یوسف علیہ السلام نے ان کو بھیجا۔ تو جب حضرت یوسف علیہ السلام کا کرتا انہوں نے لگایا تو ان کی آنکھوں کی روشنی واپس آ گئی۔ تو حضرت یعقوب علیہ السلام کے ساتھ تمام لوگ، سب کہتے ہیں کہ 72 یا 73 لوگ ہوں گے جو وہاں سے حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس مصر میں تشریف لائے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کے سمیت جتنے بھی لوگ تھے ان کے خاندان کے، وہ سب لوگ وہاں پر مصر میں تشریف لائے۔ اور جب حضرت یعقوب علیہ السلام نے مصر کی سرزمین پر قدم رکھا تو لوگوں نے ان کا استقبال کیا، تو وہ حیران تھے حضرت یعقوب علیہ السلام۔ تو انہوں نے پوچھا کہ یہ کیا ہے؟ تو ان کے بیٹے نے کہا کہ یہ آپ کے بیٹے کے بھیجے ہوئے لوگ ہیں جو آپ کا استقبال کر رہے ہیں۔ تو انہوں نے ان کا استقبال کیا تو اللہ پاک کی طرف سے فرشتہ نازل ہوا، جبرائیل علیہ السلام نازل ہوئے اور کہا کہ یہ تمہارے اس آنسوؤں کا پھل ہے۔ یہاں پہ صرف یہ لوگ ہی نہیں، حضرت یعقوب علیہ السلام سے فرمایا یہ لوگ ہی نہیں، اوپر فرشتے بھی تمہارا استقبال کر رہے ہیں۔ جن لمحوں میں تم روتے رہے ہو وہ فرشتے بھی تمہارے ساتھ روتے رہے ہیں۔ تو حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے بابا جان کا استقبال کیا اور پھر ان کے تمام بھائیوں نے ان سے معافی بھی مانگی اور حضرت یوسف علیہ السلام نے انہیں معاف کر دیا۔ اور پھر ان تمام بھائیوں نے، 11 بھائی جو تھے حضرت یوسف علیہ السلام کے، انہوں نے حضرت یعقوب علیہ السلام نے اور ان کی زوجہ نے حضرت یوسف علیہ السلام کو سجدہ کیا۔ تو یہ تاریخ میں کہا بھی جاتا ہے کہ یہ سجدہ تب جائز تھا، اب جائز نہیں ہے۔ تب یہ تھا کہ وہ حضرت یوسف علیہ السلام کو سجدہ کریں، لیکن اب یہ نہیں ہو سکتا، اب کے اسلام میں ہمارے میں یہ نہیں ہے۔ تو حضرت یعقوب علیہ السلام نے جب سجدہ کیا تو انہوں نے، حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا کہ بابا جان پہلا خواب سچ ہو گیا۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 11 ستارے اور سورج چاند مجھے سجدہ کرتے ہیں، میرے بابا چاند ہیں اور میری ماں سورج، اور یہ میرے بھائی 11 ستارے ہیں جنہوں نے انہیں سجدہ کیا ہے۔ تو مزید اور 24 سال حضرت یعقوب علیہ السلام نے حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ گزارے، بہت راضی خوشی سے گزارے، اور بعد میں جب ان کی وفات ہو گئی تو ان کو دفنا دیا گیا جہاں پر انہوں نے کہا تھا ان کے کہے کے مطابق۔ اور حضرت یوسف علیہ السلام کی جب وفات ہوئی تو لوگوں نے کچھ سالوں بعد، جب حضرت یوسف علیہ السلام کی وفات ہو گئی، حضرت یوسف علیہ السلام کی کہتے ہیں کہ 120 سال عمر ہوئی تھی، تو جب ان کی وفات ہو گئی تو ان کو لوگوں نے دفن کرنے کے لیے بہت سارے، کسی نے کہا ہمارے محلے میں دفنا دیں جن سے ہمیں شفاعت ملے، کوئی ان کے اہل خانہ تو تھے اور باقی لوگ کہنے لگے کہ ان کو ہمارے ساتھ، ہمارے محلے میں دفنا دیں صرف کہ ان کی شفاعت ہو۔ اور جو وہاں پہ اس ٹائم مصر کے اہل تھے انہوں نے کہا کہ انہوں نے پھر تمام نے فیصلہ لیا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو سنگ مرمر کے تابوت میں ڈال کر دریائے نیل میں دفن کر دیا جائے تاکہ وہاں کے پانی سے جو سب کے پاس پہنچے اور سب کو شفاعت نصیب ہو۔ اسی طرح سے اسی لیے حضرت یوسف علیہ السلام کو دریائے نیل میں دفن کیا گیا۔ اور ان کی وفات کے 40 سال بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے انہیں وہاں سے ان کے تابوت کو آ کر نکالا اور انہیں وہاں پر دفن کیا جہاں پر حضرت یعقوب علیہ السلام کی قبر مبارک تھی۔ تو یہ حضرت یوسف علیہ السلام کا مکمل قصہ ہے۔ اگر آپ سب لوگوں کو اچھا لگا ہو تو کمنٹس اور شیئر ضرور کیجیے گا، ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں، بہت ساری دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔